बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जमात चहरम का उर्दू पढ़ने जा रहे हैं। उन्वान है राखी का त्यौहार। यूँ तो हम बहुत से त्यौहार मनाते हैं, मुसलमान भी, हिंदू भी, सिख भी, ईसाई भी। गरज के हर मज़हब के लोग त्यौहार मनाते हैं। जैसे हम लोग मुसलमान हम त्यौहार मनाते हैं, ईद उल अज़हा, ईद उल फितर ये मनाते हैं। ऐसे ही हमारे जो हिंदू भाई हैं वो भी मुख्तलिफ़ किस्म के त्यौहार मनाते हैं। जैसे होली है, दशहरा है, ये रक्षाबंधन है। वही उन्हीं त्योहारों में से आज हमें राखी का त्यौहार पढ़ना है, जिसे रक्षाबंधन भी कहते हैं। उसी के बारे में आज हमें पढ़ना है। हिंदू भाइयों का एक बहुत ही बड़ा और मुक़द्दस त्यौहार जिसे कहा जाता है। पहले हमें इसमें कुछ मुश्किल अल्फाज हैं जो आपके लिए नए हैं। रस्म रिवाज, जुग जुग जिए लंबी उम्र हो, जिसे हम दुआ देते हैं कि आपकी लंबी उम्र हो। बंधन रिश्ता, रौनक चमक चहल पहल, रंग बिरंगी कई रंगों की जो बहुत सारे रंगों से बनाया गया हो। रक्षा हिफाजत, रक्षा हिंदी लफ्ज़ है, इसे हिफाजत कहा जाता है उर्दू में। तिलक टीका जो हिंदू लोग अपने माथे पे लगाते हैं उसे टीका कहा जाता है या उसे तिलक भी कहते हैं। बच्चों, अब अपनी किताब उर्दू किताब का सफ़ा नंबर 38 निकालें। वहाँ पे आप देख सकते हैं राखी का त्यौहार। ठीक है बच्चों, आज राखी का त्यौहार है। ये त्यौहार भाई बहनों का त्यौहार है। आज के दिन बहनें दुकानों से खूबसूरत चमकदार और रंग बिरंगी राखियां खरीद कर भाइयों की कलाइयों पर बांधती हैं। देखो आज बाजार में कैसी रौनक है। बच्चे जवान बूढ़े सब मिठाइयां खरीद रहे हैं। मोहन ने मिठाई और फलों की एक टोकरी खरीदी, टोकरी पर रंगीन कागज चढ़वाया और अपनी बहन उषा के घर पहुंचा। उषा भाई के आने से बहुत खुश हुई। मोहन ने उससे मिठाई और फलों की टोकरी दी। उषा एक थाली में राखी और तिलक का सामान रख कर ले आई। उसने भाई की कलाई पर राखी बांधी, फिर उसके माथे पर तिलक लगाया और दुआ की कि मेरा भाई जुग जुग जिए। उसके बाद उषा ने मोहन को अपने हाथ से मिठाई खिलाई। मोहन ने थाली में रस्म के मुताबिक कुछ रुपये रख दिए और अपनी बहन को दुआ दी और हमेशा उसकी रक्षा यानी हिफाजत करने का वादा किया। राखी के त्यौहार के दिन बहनें भाइयों की कलाइयों पर राखियां बांधकर उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करती हैं, उनको खुशहाली और लंबी उम्र की दुआएं देती हैं, जबकि इसके एवज भाई बहनों की रक्षा का अहद करते हैं। इसलिए इस त्यौहार को रक्षाबंधन भी कहते हैं। बच्चों, थोड़ा सा आपने समझ लिया होगा कि रक्षाबंधन किस त्यौहार को कहते हैं, इसमें कौन से रस्म व रिवाज होते हैं। चलो अब हम इसका माने बताते हैं। आज राखी का त्यौहार है। आज छु राखी हुंद बोड़ दो। ये त्यौहार भाई बहनों का त्यौहार है। ये बोड़ दो हसे बायन ते बेनन हुंद त्यौहार, भाईवारन हुंद त्यौहार, बेनन ते बायन हुंद त्यौहार बोड़ दो। आज के दिन बहनें दुकानों से खूबसूरत और चमकदार रंग बिरंगी राखियां खरीद कर भाइयों की कलाइयों पर बांधती हैं। इसके दो हसे बिन गसान बाजार तो आना रंग बिरंगी मुख्तलिफ रंगन हज राखी हेवान तो पत पन्न बायन हंदन नड़न गणान हचन पे गणान। देखो आज बाजार में कैसी रौनक है। आज हसा बाजार मज सख चहल पहल, सख तगदो और सख लुकन हज आवाजाही। बच्चे बुढ़ जवान गरज के सारी मिठाई हेवान। मोहन छो अख लड़का आसान। मोहन ने मिठाई और फलों की एक टोकरी खरीदी। मोहन छो लड़का तिम सुत बाजारस मज तिम हिज अख मिठाई बे हिचन मेवन हज अख टोकरी अख टोकरी हिचन। टोकरी पर रंगीन चढ़वाया और रंगीन कागज चढ़वाया और अपनी बहन उषा के घर गया।
دپان تم ہسا کر تم اس ٹوکری ہز بی مٹھائی ہزم یہ ہسا کر پیک ات ہسا لگون رنگ برنگی کاغذ ہسا لگون ات تو ووت پنہ بن یس ناو اوشا ووت تسند گھر اوشا بائی کے آنے سے بہت خوش ہوئی دپان یل موہن ووت پنہ بن ہند گھر اوشا سند گھر یہ ہسا گئی ام سن بن سٹھا زیادہ خوش موہن نے اسے مٹھائی اور پھلوں کی ٹوکری دی موہنن دس امس اخ مٹھائی تو مٹھائی ہند ڈبہ بی دسنس یہ میوہ ٹوکر تو یہ گئی سٹھا زیادہ خوش اوشا ایک تھالی میں راکھی اور تلک کا سامان رکھ کر لے آئی تو اوشا تس تیار ام اکس تھالہ مز اس تھی وچان پن ہند بے تم اس پہ تم یہ راکھی تہوار مناوان تم اکس ٹوکری مز اکس یتھ تھالہ مز تھومت تلک سامان ٹیک لگان سامان یا سہ ٹیک لگاوان سن ہند بے سو تو بیس راکھی تر مز تھم تو یہ ہتھ آئی اس نے بھائی کی کلائی پر راکھی باندھی ام ہسا گنڈ پنس بس موہنس کلائی پہ یتھ ہچس پہ راکھی پھر اس کے ماتھے پر تلک لگایا پتہ لگونس ڈیکس ٹیک تے اور دعا کی میرا بھائی جگ جگ جیے تو دعا کرن کہ مینس بس ائسن سہ زیٹ ومر دینس اللہ تعالیٰ اس کے بعد اوشا نے موہن کو اپنے ہاتھ سے مٹھائی کھلائی تم پت کر اوشان کھینو پنن بوئے مٹھائی موہن نے تھالی میں رسم کے مطابق کچھ روپیے رکھ دیے یہ امن رسم تو رواج یت پہ عید قربان کران قربانی اتھے پہ یت ونان عید الاضحیٰ کران قربانی اتھے کن امن رواج یس پہ بن گنڈان پنس بس راکھی یہ بوے تلان پہ تھوان تھالہ مز امس کی روپیے وپیے اتھے پہ تول نیم ہسا موہنن تو دن ات تھالہ مز تھائن کی روپیے اور اپنی بہن کو دعا دی اور ہمیشہ اس کی رکشا یعنی حفاظت کرنے کا وعدہ کیا تو پنہ بین دن روپیے تو بی دن تس دعا کرن کہ امس تھین صحت سلامت تو بی کورن وعدہ کہ بہ ہسا کر ام سن ہمیشہ حفاظت یہ اصلی یہ تہوار کہ بھائی کران وعدہ پنن بنین ہز حفاظت کرنو راکھی کے تہوار کے دن بہنیں بھائیوں کی کلائیوں پر راکھیاں باندھ کر ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتی ہیں دپان راکھی ہند تہوار مطلب یہ کہ بین گنڈان پنن بائن ہچن پہ راکھی تو امن نیک خواہشات نیک دعا دان ان کو خوشحالی اور لمبی عمر کی دعائیں دیتی ہیں امن ہسا خوشحال روزنک تو خوشحال روزنک تو بی زیٹھ عمر آسنک دعا دیوان جبکہ اس کے عوض بھائی بہنوں کی رکشا کرنے کا عہد کرتے ہیں بدلہ عوض کو بدلہ عوض کے معنی بدلہ عوض اگر ہم یہاں پہ لکھیں گے عوض اس کا بدلہ ٹھیک ہے دپان عوض ہسا بھائی یہ وعدہ کران کہ ہسا کرو یوتام اس زندگی توتامت ہسا کرو تہذ حفاظت اسی لیے اس تہوار کو رکشا بندھن بھی کہتے ہیں توائے ہسا راکھی ہندس تہوارس رکشا بندھن تے ونان مے باسان تہ آسہِ یہ أزیُک لیسن سمجھ آمُت اللہ